बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक माह कबल मैंने एक व्लॉग किया था और उसमें आपको बताया था कि आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब की कारकर्दगी भी कुछ ऐसी नहीं है कि उन्हें कंटिन्यू आईजी सिंध रखा जाए। उसके अलावा पीपल्स पार्टी की क़यादत, खासतौर पर आसिफ अली जरदारी साहब भी गुलाम नबी मेमन साहब को आईजी बनाना नहीं चाहते थे। और जो ही आसिफ अली जरदारी साहब ने ऐवान सदर में हल्फ उठाया था तो गुलाम नबी मेमन साहब ने काफ़ी कोशिश की थी उनसे मिलने की, लेकिन उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया था। उसके बाद फिर फरयाल तालपुर साहिबा भी गुलाम नबी मेमन साहब को आईजी बनाना नहीं चाहती थी, लेकिन मुराद अली शाह साहब की पूरी कोशिश थी कि आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन साहब को बनाया जाए। उस तरह से वो जो हमारे मुक्तदर हल्के हैं उनके ताउन से गुलाम नबी मेमन को आईजी सिंध बनाने में कामयाब हो गए थे। लेकिन अब चूंकि उनकी कारकर्दगी भी अच्छी नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आला क़यादत भी नहीं चाहती थी, तो अब ये फैसला तकरीबन किया जा चुका है। एक माह तकरीबन पहला ये फैसला हुआ था और अब उस फैसले पर मोहर सख्त कर दी गई है कि गुलाम नबी मेमन को मुहर्रमुल हराम के बाद बिल्कुल फारिग कर दिया जाएगा और उनकी जगह जो नए आईजी हैं उनकी तलाश जारी थी। और उस सिलसिले में ये फैसला भी हो चुका, जिसका नाम हमने माजी में एक माह कबल बताया था कि जिस शख्स को आईजी लगाया जा रहा है वो शख्सियत जावेद आलम ओढो साहब, उन्हें आईजी से लगाए जाने का फैसला कर लिया गया है। और इस तरह से गुज़श्ता 2 रोज कबल जावेद आलम ओढो और वजीर दाखिला के दरमियान भी एक तवील मीटिंग हुई है। कराची समेत अंदरून सिंध में जो तब्दीलियां की जाएंगी उनका चार्ज संभालने के बाद, तो तकरीबन उसका भी फैसला किया जा चुका है। तो इस मरतबा कोशिश ये की जा रही है कि कराची में स्ट्रीट क्राइम और सिंध में जो डाकू राज है उसका किसी तरह से खात्मा किया जा सके। अच्छा, फिर ये कहा जाता है, जो हमें इंतहाई मोतबर ज़राए ने बताया है कि गुलाम नबी मेमन साहब ने, मैं कई मरतबा इसका अपने व्लॉग में जिक्र भी कर चुका हूँ, गुलाम नबी मेमन साहब ने कराची समेत जो सिंध के 6 अजला हैं जहाँ डाकू राज है और डाकुओं की का एक कंट्रोल है इन अजला पर, उस डाकुओं को कंट्रोल करने के लिए और वहाँ एक ऑपरेशन के लिए जब प्रेशराइज किया गया सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस शकील अब्बासी साहब की जानिब से, तो उन्होंने चंद नाम दिए थे और उनका ये कहना था, जो मैं पिछले ब्लॉग में भी बता चुका हूँ, कि मैं इस तरह से पुलिस को नहीं मरवा सकता जब तक मुकामी ताउन मुझे हासिल नहीं होगा, मुकामी लोग मुझे सपोर्ट नहीं करेंगे, उस वक्त तक किसी सूरत भी मैं ऑपरेशन नहीं कर सकूंगा, इसलिए कि इस तरह से हमारी फोर्सेस को नुकसान होगा और हमारे लिए बदनामी होगी। लिहाजा जब तक मुकामी लोग सपोर्ट नहीं करेंगे, उनका इशारा था पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली और जो वडेरे उस इलाके के पीपल्स पार्टी को हमेशा सपोर्ट करते चले आए, उनका वो ताउन दरकार था उन्हें, और कुछ लोगों की वो गिरफ्तारी का भी अंदिया दे चुके थे। लेकिन पीपल्स पार्टी की क़यादत इस पर बिल्कुल तैयार नहीं थी और वो नहीं चाहते थे कि पीपल्स पार्टी के लोग इस ऑपरेशन के दौरान गिरफ्तार हों और पार्टी को नुकसान पहुंचे। तो इस वजह से भी आईजी सिंध को हटाए जाने का फैसला किया जा चुका है। दूसरी जानिब नाज़रीन, वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब ने गोरखिल के हवाले से भी एक बड़ा फैसला किया है। मुराद अली शाह साहब के जो फैसले हैं वो अमूमन उनके पसे पर्दा बहुत से मफादात होते हैं मुबैना तौर पर, और चंद फैसले तो ऐसे किए उन्होंने जो लोगों को फायदा जिन फैसलों से पहुंचा है, लेकिन अमूमन ऐसा होता नहीं है। गोरखिल में जो जमाली साहब थे, रुकन कौमी असम्बली, दादू से उनका ताल्लुक था, उन्हें गुज़श्ता दौर में एडमिनिस्ट्रेटर लगाया गया था
ان کی کرپشن کی داستان اس قدر زیادہ تھی کہ وہ تمام کے تمام جو فنڈز دیے گئے تھے گورگل کے حوالے سے، اس میں اربوں روپے کی کرپشن کی گئی تھی. لیکن اس وقت تک تو مراد علی شاہ صاحب خاموش تھے، اور اب سیاسی تصادم کے بعد جمالی صاحب کو پر یہ الزام عائد کر کے انہیں دوبارہ ایڈمنسٹریٹر لگائے جانے سے انکار کر دیا ہے مراد علی شاہ صاحب نے. اور انہوں نے کہا کہ ماضی میں چونکہ ان کی کرپشن کی داستان تھی اور کرپشن بہت زیادہ کی تھی انہوں نے، اس لیے گورکھل کا اب انہیں کسی صورت بھی چارج نہیں دیا جائے گا. تو وہ تو ظاہر یہ کر رہے ہیں کہ یہ میں عوام کے لیے اور حکومت کے جو فنڈ تھے ان کو محفوظ بنانے کے لیے یہ اقدامات کیے، لیکن دراصل وہاں سیاسی بنیادوں پر جو اختلافات ہیں مراد علی شاہ صاحب اور دوسرے گروپس کے درمیان، اس کی وجہ سے جمالی صاحب اور ان کے جو خاص دست خاص تھے سردار سکندر راہے پوٹو جو ماضی کی حکومت میں رکن قومی اسمبلی تھے، اس مرتبہ انہیں ٹکٹ نہیں دیا گیا تھا، انہیں کہیں ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے مراد علی شاہ صاحب کے خلاف دادو میں ایک نیا گروپ تشکیل پا گیا ہے، سیاسی گروپ. تو ایک طرف تو مراد علی شاہ صاحب کو اپنی وزارت اعلیٰ بچانے کے لیے تقدع کرنی پڑی، اور دوسرا ان کے اپنے اضلاع میں جو ان کے مخالفین پیدا ہوئے ہیں ان کو بھی وہ کسی طرح سے فیس کرنے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں. اب ناظرین ہم ذکر کریں گے جناب آصف علی زرداری صاحب، صدر مملکت پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین. انہوں نے گزشتہ روز وارث میر صاحب جو حامد میر صاحب کے والد تھے، اور وارث میر صاحب ایک بہت بڑے صحافی بھی تھے اور ایک دانشور بھی تھے، ان کی برسی پر بھی خطاب کیا. وہ خطاب بھی تقریباً متنازع خطاب تھا، اس خطاب میں بھی ان کی وفاقی حکومت سے کچھ شکایتیں جھلک رہی تھیں، اور ان کے خطاب سے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ وفاقی حکومت سے، شہباز شریف سے وہ خوش نہیں ہیں. لیکن گزشتہ روز لاہور میں جو انہوں نے اپنے کارکنان سے ملاقات کی اور کارکنان سے جو انہوں نے خطاب کیا، انہوں نے بالکل وہ خطاب جو تھا وہ ان کا کھل کر سامنے آ گیا، اور انہوں نے برملا کہا کہ موجودہ وفاقی حکومت عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہو گئی ہے. اب وہ خود صدر مملکت ہیں، ان کی پارٹی کا سینٹ چیئرمین ان کی پارٹی سے ہے، پنجاب اور صوبہ کے پی کے اور بلوچستان میں، ان تینوں جو صوبے ہیں وہاں ان کے پاکستان پیپلز پارٹی کے گورنر ہیں. اس کے علاوہ بلوچستان میں اگرچہ ان کی اکثریت نہیں تھی، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے انہیں وہاں حکومت بنا کر دی. اس طرح سے بلوچستان بھی ان کے پاس ہے اور سندھ میں بھی ان کی حکومت قائم ہے. لیکن اس کے باوجود بھی زرداری صاحب فرماتے ہیں کہ وہ حکومت کا حصہ نہیں ہے. اس سے زیادہ اور حکومت میں وہ کیا حصہ لیں گے؟ اگرچہ وہ یہ چاہتے تھے کہ انہیں صوبہ پنجاب میں بھی انہیں نمائندگی دی جائے، اور پھر وفاق میں بھی وہ وزارتیں مانگنے کے لیے تیار تھے. اس دوران ان کی کچھ بلیک میلنگ کا بھی سلسلہ شروع ہوا تھا 2 ماہ قبل، لیکن جو ہی آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنے وہ رنگ دکھائے جو وہ ہمیشہ دکھاتے چلے آئے ہیں، تو جی ایچ کیو سے ان کے لیے ایک شٹ اپ کال تھی، جس کے بعد وہ خاموش تو ہو گئے تھے. لیکن ایک مرتبہ پھر آصف علی زرداری صاحب نے جو گزشتہ روز لاہور میں اپنے کارکنان سے خطاب کیا، اور خطاب کے دوران جو ان کا کہنا تھا وہ پھر ایک مرتبہ حکومت کی شکایتیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایک طرف بلاول بھٹو زرداری صاحب آپریشن کی حمایت کر رہے ہیں، اور الطاف حسین صاحب نے بھی ان سے بہت سے سوالات کیے ہیں اور انہیں یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ جس جگہ کا آپ آپریشن کا ذکر کر رہے ہیں، یا جو چاہتے ہیں کہ جن علاقوں میں آپریشن ہو، ان کی جگہ پر اگر وہ اپنے علاقوں کی نشاندہی کریں جہاں لوگ شام کو 5 بجے نکلنے سے بھی قاصر ہیں، تو اس وقت آپریشن کی ضرورت ان علاقوں میں ہے، بجائے اس کے کہ آپ آپریشن کا رخ جو ہے وہ دوسرے صوبوں پر منتقل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو الطاف حسین صاحب نے بھی انہیں آئینہ دکھانے کی کوشش کی کہ حکومت میں شامل بھی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور حکومت میں نئی بھی ہے،
मकसद सदर मुमलिकत वो खुद हैं, 3 सूबों के गवर्नर उनके अपने हैं, 2 सूबों में उनकी हुकूमत है, और फिर नकवी साहब के लिए वो कहते हैं जो वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी, भी उनके अपने बच्चे हैं, वो उनको अपना बच्चा कहते हैं, लेकिन उसके बावजूद जरदारी साहब कहते हैं कि हम हुकूमत का हिस्सा नहीं हैं। फिर नाज़रीन मैं ज़िक्र करूँगा मुस्तफ़ा कमाल साहब का, उनकी भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो अहम बात थी, उन्होंने जो अहम बात कही है, वो ये कही है कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है, और अगर इस मुल्क को बचाना है तो हमें बड़े बोल्ड स्टेप लेने होंगे, बड़े अहम फैसले करने होंगे, चूंकि फैसले माजी में सही नहीं हुए हैं, जिसकी वजह से अब सही फैसलों की जरूरत है। तो वाकई माजी में तो कभी फैसले सही नहीं हो सके इस मुल्क में, और आपने देखा कि 8 फरवरी 2024 को जो इस्टेब्लिशमेंट ने फैसला किया और फार्म 47 के जरिए जिस तरह से मुस्लिम लीग को जितवाया गया, मुस्तफ़ा कमाल साहब की जमात को सिंध के शहरी इलाकों में जितवाकर मैंडेट दिया गया, तो ये फैसला तो बिल्कुल वाकई मुस्तफ़ा कमाल साहब कहते हैं कि ये फैसले वाकई सही नहीं हुए हैं। माजी में अगर फैसले सही होते तो मुल्क आज इस सूरत हाल से न गुजरता। तो फैसले वाकई सही नहीं हुए, फैसले सही होने की ज़रूरत है। अगर फैसले सही हुए तो मुल्क को की दुनिया की कोई ताकत इस मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। तो इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन की ज़रूरत है। तमाम सियासी जमातों को आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाज़त हो, और एक नए इंतखाबात हों, और जो अवाम जिसको मुंतखब करे, अवाम मुंतखब करे, इदारे मुंतखब न करें, जिस तरह से माजी में होता चला आया है, या जो 8 फरवरी को जो इंतखाबात हुए हैं जिसमें इदारों ने लोगों को सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करके असम्बली में पहुंचा, तो इदारे सिलेक्शन ना करें, अवाम सिलेक्शन करें। जिन लोगों को अवाम सेलेक्ट करें उनको हुक्मरानी का हक हासिल हो, और फिर देखें कि मुल्क जो है वो किस तरह से चंद सालों में दुरुस्त सिमत की तरफ जानिब गामजन हो जाएगा। तो नाज़रीन मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।